میں دربار تے سا, میں پچھلے دن شاید ਗੁਜਰਾਂਵਾਲੇ ਚ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਹੀ. ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੀ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਨਸੀਰ ਡੁੱਡੀ, ਨਸੀਰ ਅਹਿਮਦ. ਦੋਵੇਂ ਜਾਣੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਨਿਕਲੇ, ਛੁੱਟੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਸੀ ਸੈਯਦ ਮਹਿਬੂਬ ਜਿਲਾਨੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਨਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਨ, ਤੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਮਖਾਣੇ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਿਆਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਿੱਟਦੇ. ਇਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਉਧਰ ਨੂੰ ਨੱਸ ਪਿਆ, ਦਾਣੇ ਚੁਗਣ ਟੁਰ ਗਿਆ. ਤੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਬਿਡਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਪਿੱਛੇ ਵੇਖਣ ਡਿਆ ਸੀ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੂਲ ਤੇ ਤੁਤਕਾ ਤੇ ਐਡਾ ਡੰਡਾ ਜਿਹੜਾ 4 ਕਿਤਾਬਾਂ ਅਰਸ਼ੋਂ ਲੱਥੀਆਂ ਤੇ 5ਵਾਂ ਲੱਥਾ ਡਿੱਗਾ, 4 ਕਿਤਾਬੇ ਬਹੁ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਪਰ ਸਿੱਧੇ ਕੀਤੇ ਡਿੱਗਾ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਵਗਾਟਾ ਸਿੱਟਿਆ ਨਾ, ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਕਿਤੇ ਪੱਕਾ ਸੀ, ਉਹ ਗਿੱਟਿਆਂ ਤੇ ਖੁੱਚਾਂ ਤੇ ਵੱਜਾ, ਵੂਈ ਵੂਈ ਕਰਦਾ ਭੱਜਾ. ਮੈਂ ਉਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਵਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਸਫ 'ਚ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਪਿੱਛੂ ਇਹ ਵੀ ਵੂਈ ਵੂਈ ਕਰਦਾ ਆਇਆ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਪਿਓ ਪੜੀ ਨਾ ਡਾਡੇ ਪੜੀ, ਸਾਡੇ ਕਿਤੋਂ ਸਿਰ 'ਚ ਵੜੀ, ਪਿੱਛੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਮਾਂਦੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ. मैं कोई कहानी या लतीफ़ा नहीं सुना रहा, वो रियलिटी सुना रहा हूँ कि जो हकीकत है. यार तू मेरा प्यार देख, मेरा एतबार देख, मेरी इबादत देख. जो चीज़ मुझे मुस्तफ़ा से मिली है लेता हूँ. आका ने नीयत दिल से करी, इन्नमल अमालु बिन्नियात कहा. इमाम बुखारी ने अपनी किताब की तमहीदी जीनत बनाई. अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरे जग को पढ़ी भी, पढ़ाई भी, सुनाई भी. बात नीयत की आई, हमने दिल से करी. मुस्तफ़ा के दिल पे हमने अपना दिल रख दिया, हथेली पे अपना दिल रख दिया. मेरे महबूब ने जुबान से जो कलमे नहीं बोले, सारी दुनिया लड़ती रह गई और कहती रह गई. इथों गिची तू पढ़ पढ़ के भी दाद के आंदे सी, पढ़ 2 रकात नमाज फर्ज. तो मामे भी आंदे सी, वो तू पढ़दा नहीं भी किदां पढ़ीए. उस्तादा ने कहा कि रसूल सल्लम ने मुंह नाले पढ़िया ही नहीं. तो जे पढ़िया हुंदा तो फिर नीयत की होनी सी, रकातान मिनल फज्र. तो जे किसी मौलवी ने इदां दी कोई तुहानू सिखाई है तो बिस्मिल्लाह, तो जे वही सिखाई है 2 रकात 3 रकात ते 4 रकात. सारे जग ने पढ़ी, जे असी नहीं पढ़ी. साडा प्यार वेख, साडा एतबार वेख. मैं एक दफा कहा कि पूरा जग मिल के किसी एक सही सनद नाल अपने किसी इमाम तो ही नीयत विखा देवे. सोहणिया तो नहीं लभी, सहाबा तो नहीं लभी, आहले बैत तो नहीं लभी, ताबईन तो नहीं लभी, तबा ताबईन तो नहीं लभी, फुकहा मुहद्दिसीन चलो इन्हां चों किसी तो विखा दो. मेरे एक वीरे ने पढ़िया, अल्लाह उन्होंने जजा देवे, एक बरेलवी भाई ने या जिन्हें भी पढ़िया. लोकी ते साडे पुठे पुठे ना लेंदे, जा तू पढ़े ते असीं तैनूं फिर भी दाद दई दी. तू पढ़िया ते सही ना, तू वेखिया तो सही, तू लभ्या तो सही. लब लब के थक गया, सारिया किताबां खोलियां. अपने इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह तो एक सनद का मुतालबा सी, ना सनद लभी तो ना ये मतन लभा कि 2 रकात नमाज फजर, 4 रकात नमाज जोर असर या इशा, 3 रकात नमाज मगरब. मिलदी तो लै आउंदा तो शायद मैं यार नूं कुछ कहंदा जो क्या सी वो पहुंचदा, लेकिन नहीं मिली. इमाम शाफी का कोई एक कौल लेके इधर उधर की बात बना के अपनी आवाम को मुतमईन करने के लिए बोला. हजरात अल्लाह का शुक्र है, जा पूरी दुनिया में एक भी वहाबी को जरा 2 रकात बुलवा के तो वेख, जी सोहणिया ने बोली नहीं, असीं नहीं बोलते लाला टिल. ते जिथे सोहणिया ने बोलिया है सारी दुनिया ने डकिया है. आका ने फातिहा पढ़ी, पढ़ने है कि नहीं? तो पढ़दे हो अल्हम्दुलिल्लाह. ते फर्क भी समझ लो, एक हुंदी है किराते कुरान, वो दुनिया च कोई भी वहाबी इमाम दे पीछे नहीं जे करदा. एक हुंदी है किराते फातिहा, वो असीं कदी छड्डी नहीं है. किराते कुरान तू जेड़ियां आयतां पढ़ के दसना ना भाई दा कुरियल कुरान, तू सानू फिर कदी चेक कीता ही नहीं. कुरान दे 30 पारे, पहला पारा अलिफ लाम मीम ते आखिरी अम्मा, इस तू वध के ते नहीं 30 पारे ही ने ना, मानदे हो? ते पहला पारा अलिफ लाम मीम, यहां से कुरान का आगाज, यहां से लेके वन्नास की सीन तलक हमने कभी कुछ नहीं पढ़ा. ये उम्मुल कुरान है. महबूब ने कहा है जिसने नमाज में उम्मुल कुरान नहीं पढ़ी, ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, ओदी नमाज कोनी जे. फातिहा सी कदी छड्डी नहीं ते इमाम दे पीछे कुरान चो असी कोई आयत पढ़ी नहीं. साडा प्यार वेख, साडा एतबार वेख, साडा मेयार वेख. ते फिर कदी वेख के जरा अगे टुर. जेड़ा सोहणिया ने पढ़िया ही ना, ओनू डकदियां वड्डियां नू तो की तू साडे काके नहीं डक सकिया. अल्हम्दुलिल्लाह, रब दा शुक्र है. मेरे सोहणिया ने आखिया व इदा कालल इमाम वलज़्ज़ालीन फकूलू, फरिश्ते भी आमीन कहंदे ने, ते जिन्हां ने तुहाडे चों आमीन आखी. अच्छा असीं साड़न लई नहीं जे कहंदे,
یہ بھی گل یاد رکھیو، اسی سنت سمجھ کے، پیار سمجھ کے، اعتبار سمجھ کے، معیار سمجھ کے، سونے دا حکم سمجھ کے، آپ دا آرڈر سمجھ کے، جویں صحابہ نے کچی مسجد نبوی چ آمین آکی تے مسجد نبوی گونج پئی، مسجد نبوی تے ویریا گونج ساڈے بھی پیندی ہو تے پیندی رہنی ہے، پیندی۔ میں نا ایک دفعہ چیک کیتا، چونکہ کچھ سال اتنے رہا ہاں، مسجد نبوی چ پہلی صف چ جڑے لوگ نے نا جگہ نہیں دیندے کسے نو، مستقل عبادت ویزے تے بیٹھے نا، تے بیت اللہ چ بھی نا پہلیاں صفاں چ امام دے پیچھے خاص مصلے ڈٹھے نے تے وہ بھی جگہ نہیں دیندے۔ میں پڑھن گیا سا، ریسرچ کرن گیا سا، میں ریسرچ کیتی، ایک دن ویکھیا کہ انہاں چ جنوں پوچھاں وہی حنفی، جنوں پوچھاں وہی حنفی، جنوں پوچھاں وہی حنفی۔ ایک دن میں پوچھ لیا، سونےو یہ تانوں ایتھے عبادت دا بہتا مزہ ہوندا، کسی اور نوں بھی پہلی صف دے دیا کرو۔ تے کہندے توں کون آ؟ میں کہا میرے داد کے سارے جڑے نے حنفی، کہندے وہ ذرا مطمئن ہو گیا، کہندا اسی اس لیے ایتھے پیچھے کھلونے ہاں چونکہ ایتھوں آمین پوری دنیا چ جانی ہوندی ہے، ریکارڈ ہونی ہوندی ہے، کم از کم اسی ڈھلی کہاں گے، نہیں کہاں گے تے ایتھوں آواز تے باہر نہیں نہ جاؤ۔ سر جی میں کوئی کہانی نہیں سنا رہا، یاراں دی مہربانی سنا رہا، لیکن تجھے دعوت دیتا ہوں، اپنا گھر بنا، ساؤنڈ سسٹم جو ہے اس کو کور کر، بالکل تیرے کمرے میں کوئی آواز نہیں آئے، چاروں طرف سے کھڑکیاں بھی بند کر دے، روشن دان بھی بند کر دے، در و دیوار بھی بند کر دے، کانوں کے اندر جو ہے وہ روئی بھی ڈال لے، پھر ایک دفعہ بیت اللہ دی مغرب دی نماز لا دے۔ وَإِذَا قَالَ الْإِمَامُ وَلَلضَّالِّينَ، تیرے گجراں والے دے وچ، تیرے بند گھر دے وچ گونجا نہ پہ جان تو مینوں کمی ریموٹ پھڑ کے بہ جا، تے جے نہ یقین آوے تے رب تو دعا مانگ، اللہ تینوں عمرے تے حج دا موقع دے، تے جا پتہ کر، جے اے بھی نہیں تے اپنے امام ابو حنیفہ دی اپنی جامع چ جا کے پتہ کر۔ ہم نے معیار مصطفیٰ کو رکھا ہے، شافع معاشر کو رکھا ہے، انہوں نے آمین کہی ہے تے اسی کدی گل مثالاں دی ہے تے عبادت چ ذرا اگے ٹور، دو سجدیاں دے عد دے وچ کدی بہن سکھے ہی؟ میرا پیار دیکھ، میرا اعتبار دیکھ۔ اسلام آباد تو اگلے دن فون آندا ہے، وہ وچ پوچھ دینے جی ایک مولوی صاحب نے کیا ہے کہ دو سجدیاں چاہ دعا کرو نا تے او دے نال آ مسئلے حل ہوندے نے رزق دے، تے اسی تے اج تک سنیا ہے کہ پہلے سجدے تو اٹھ دیاں تے ماڑا جا پھر نال ہی دوجے چ پہ جانا ہے، تے انہاں دو چ جدوں بہنا نہیں تے انہاں چ پڑھنا کی ہے؟ انہاں چ یہ بھی اوداں دی جی میں دعائے قنوت بچاریاں نو یہ بھی نہیں ہوندی، تے چھوٹی جی دعا ابو داؤد تے امام نسائی نے جڑی ذکر کیتی کہ محبوب دو سجدیاں دے درمیان کی پڑھ دے سی، رب اغفر لی، رب اغفر لی، یہ بھی نہیں بچاریاں نو ہوندی، باقی تے ہونی پھر اللہ دی سپرد ہے۔ تو میرا پیار دیکھ، میرا اعتبار دیکھ۔